अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, पाकिस्तान की तारीख के बदतरीन सैलाब की तबाहकारी आपके सामने है। सवात से सखर तक न सिर्फ सैकड़ों पाकिस्तानी जाँ बहक हुए, बल्कि कमोबेश 1 करोड़ से ज्यादा पाकिस्तानी अपने घरों से बेदखल है और अरबों रुपए की निजी और सरकारी इमलाक और रियासती इंफ्रास्ट्रक्चर और ढांचा, जिसे हमने 60 बरस की मेहनत से खड़ा किया था, आज मलियामेट हो चुका है। ऐसे में बहुत से ज़हनों में यह सवाल पैदा होता है एक बार फिर कि शायद ना सिर्फ बिजली और पानी के लिए, बल्कि पाकिस्तान के चारों सूबों के अवाम को, उनकी जिंदगियों को बचाने के लिए, उनकी इमलाक, उनकी जायदाद, उनकी जिंदगी भर के असासों को महफूज करने के लिए हमें ऐसे बड़े डैम बनाने की जरूरत है जिसके जरिए दरियाओं की सरकश तुग़यानी को कंट्रोल किया जा सके। मेरे साथ आज यहां मैं सखर में हूं, मेरे साथ तशरीफ रखते हैं चेयरमैन सिंध तरक्की पसंद पार्टी, रहनुमा लीडर डॉक्टर कादर मक्सी साहब। और हमें याद है कि 2005 में जब मुशर्रफ हुकूमत ने दरियाए सिंध पे कालाबाग के मुकाम पे एक बड़ा डैम बनाने की कोशिश की, तो अंदरूने सिंध में उसके खिलाफ शदीद रद्द-ए-अमल और रिएक्शन हुआ। मैंने आज डॉक्टर साहब को मदऊफ किया डिस्कशन के लिए। मैं इनका बड़ा ममनून हूं कि बहुत ही शॉर्ट नोटिस के बावजूद इन्होंने मेरे लिए वक्त निकाला। मैं इनसे ये समझना चाहता हूं कि मौजूदा सूरत हाल में सैलाब की तबाहकारी को देखते हुए जो नए सेंटिमेंट्स पैदा हो रहे हैं, क्या इनके मौक़िफ़ में कुछ तब्दीली पैदा होती है? नहीं पैदा होती तो क्यों नहीं पैदा होती? और अवाम के सिंध के अहले सिंध के क्या तहफ़्फ़ुज़ात हैं, क्या खौफ हैं, क्या फियर्स हैं बड़े डैम्स के हवाले से? डॉक्टर साहब, अ वेरी वार्म वेलकम टू यू। थैंक यू सर। डॉक्टर साहब, जैसे कि मैंने कहा, मैंने तो सब कुछ कह ही दिया कि ये जो अब जो सैलाब की तबाहकारी है, जिसमें सैकड़ों जाने, हज़ारों जाने ज़ाया हुई, अरबों रुपए के अमलाक तबाह हो गए, मतलब खड़ी फसलें तबाह हो गई, इस सारी सूरत हाल को देख के क्या आप महसूस करते हैं कि पाकिस्तान के अंदर एक वाटर एंड फ्लड मैनेजमेंट सिस्टम होना चाहिए, मैकेनिज्म होना चाहिए? वो तो बिल्कुल कोई भी इनकार नहीं कर सकता कि फ्लड मैनेजमेंट सिस्टम पाकिस्तान में हो और आप इस फ्लड्स को चेक करें और मैनेज करें और लोगों की जो तबाहकारियाँ हैं, डिसास्टर्स हैं, उनको रोकें। इस पर कोई एतराज़ नहीं। लेकिन मैं आपको बताऊं कि ये सिंध के लोग पाकिस्तान बनने से पहले इससे बहुत बड़ी सैलाब और तबाहकारियों को झेलते हैं यहाँ पर। ये ऐसे सैलाब आते रहे हैं? इससे बहुत ज़्यादा। जब हर साल समंदर में 80 मिलियन एकड़ फीट, 60 मिलियन एकड़ फीट पानी समंदर में जाता था, 160 मिलियन एकड़ फीट तक का पानी सिंध के दरिया में आता था, तो जितने भी सैलाब आते थे, हमारी तो सिंधी लोगों की जो ज़िंदगी इन सैलाबों पर मुनसर थी। हम सिंध में कहते थे, सिंधी में कहते हैं बुढ़ी जा बीणा। अगर कोई ज़मीन डूब जाती है तो फिर उसको जो आखिर में फ्रूट जो है वो दुगना होकर मिलता है। इस एतबार से हमारे जो फ्रेसेस बने हुए हैं, हम लोग जो है पानी से मोहब्बत करते हैं। पानी ज़िंदगी है, हर दुनिया की ज़िंदगी है। तो ये जो सैलाब की सूरत हाल है, यानी इंडस रिवर, किसी भी आप एक वाक़े को देखकर ये नहीं कह सकते कि आप फलां कर दें। मसलन ज़लज़ला आया, हम ये कह दें कि ज़लज़ले को देख कर के बाबा ये तो एरिया जो है ये रहने के काबिल नहीं है, सारे लोग ये मैदान खाली करके चले जाएं, फिर ज़लज़ले आएंगे, लोग मरेंगे। तो इंडस रिवर की जो हिस्ट्री है, इंडस रिवर में अभी जो 60-70 साल की स्टडी है, वो ये कहती है कि हमारे पास 4 साल में एक छोटा सैलाब आता है और माइल्ड किस्म का, हर 10 साल में एक हाई फ्लड आता है हमारे पास, और 17 से 20 सालों में एक सुपर फ्लड आता है। ये इनका जो रोटेशन है दरिया की, इसके फ्लोज बिल्कुल अनसर्टेन है। कभी ये नहीं होता, कोई भी ये गारंटी से नहीं कह सकता। किसी साल आपको समंदर में 40 मिलियन एकड़ फीट पानी गिरता हुआ नज़र आएगा, तो किसी साल में 0.02 मिलियन एकड़ फीट भी नहीं है। किसी सालों में तो बिल्कुल ज़ीरो है कि एक कतरा भी पानी का समंदर में नहीं गया। तो इंडस रिवर ज़िंदगी जो है वो सिर्फ ये नहीं है
کہ آپ کوٹلی تک دیکھیں، سکھر تک دیکھیں یا جنا بیرا چشمہ تونسا تک دیکھیں، زندگی سمندر تک ہے۔ اچھا، ایک بہت بڑا تحفظ جو سندھ کی طرف سے کہا جاتا ہے، لوگوں کی طرف سے کہا جاتا ہے، آپ کی جماعت کی طرف سے کہا جاتا ہے، ڈاکٹر رسول بخش بلوچ صاحب کی طرف سے کہا جاتا ہے کہ چونکہ انسفیشینٹ واٹر سندھ کا پہنچتا ہے سمندر تک، سمندر کا پانی اندر آ رہا ہے۔ دوسری طرف سے ایکسپرٹس یہ آرگیو کرتے ہیں کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ سمندر تک ایک فکسڈ اماؤنٹ، کم از کم منیمم اماؤنٹ جو ہے وہ سمندر تک جائے تاکہ سمندر کا پانی واپس نہ آئے، تو اس میں بھی ڈیم مددگار ہو سکتے ہیں، کیونکہ آپ کنٹرولڈ اماؤنٹ آف واٹر جو ہے وہ ریلیز کریں گے 12 مہینے۔ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں، ہم تو پوسٹ تربیلا اور منگلا کی جو بربادی سندھ نے بھگتی ہے، آپ کو میں دنیا کی ٹیم کو، اسپیشلی آپ کو دعوت دیتا ہوں کہ آپ کراچی آئیں، آپ کراچی میں سمندر کی صورتحال دیکھیں کہ وہاں مینگروز کی کیا حالت ہو گئی ہے، اور جو فش ہیچریز تھی وہاں پر، جو لوگوں کا، لاکھوں لوگوں کا گزر سفر تھا، وہاں کیا بربادی آئی ہے۔ اس کے بعد ٹھٹا بدین کے اضلاع میں، میر پور خاص کے اضلاع میں، میر پور خاص کا ضلع جو آم کے باغات کے حوالے سے 200 سالوں سے مشہور تھا، وہاں ایک مرچ پیدا ہوتی ہے جو جس سے کنری کا شہر جو ہے، جسے ایشیا کا پیرس کہا جاتا تھا، اتنی بڑی ساری دنیا میں مرچ ایکسپورٹ ہوتی تھی، وہاں آپ کو ریت اڑتی ہوئی نظر آئے گی۔ ہمارے 4 تحصیلیں پوری، لیکن یہ سب کچھ منگلا اور تربیلا سے ہاں ہوا۔ جی پانی رک جانے کی وجہ سے، کیونکہ سندھ سارا ہے ہی ڈیلٹا، تو ان حالات میں حالت یہ ہو گئی ہے کہ سمندر کی انٹروین اور ایروین، جب سمندر بڑھتا ہے تو 2 طرح سے کھاتا ہے، ایک وہ پانی زمین کو اوورلیپ کرتا ہے، ایروین کرتا ہے، اوپر سے گزرتا ہے، دوسرا انٹروین کرتا ہے کہ وہ زمین سے نیچے پانی جاتا رہتا ہے اور زمین کو کھا کھا کر وہ ایک دفعہ سمندر میں گرا دیتا ہے، اس کا حصہ بنا لیتا ہے۔ تو اس طرح ایروین اور انٹروین کی وجہ سے کم از کم 22 لاکھ ایکڑ یہ سندھ کا ریونیو گورنمنٹ ریکارڈ کرتا ہے، میں نہیں کہتا ہوں کہ آپ کہیں کہ میں ایگزیچوریشن کر رہا ہوں، 22 لاکھ ایکڑ زمین جو ہے، جہاں گندم ہوتی تھی، جہاں رائس ہوتے تھے، ہمارے پاس 2 منزلہ سیلر ہوتے ہیں رائس پالش کرنے کے اور صاف کرنے کے، وہ اتنی بڑی بلڈنگیں سمندر میں دھس گئی ہیں، 5 تحصیلیں جو ہیں وہ ختم ہیں، 2 تحصیلوں کا تو نام نشان نہیں ہے۔ اچھا، یہ ہے کہ یہ تو آپ مانیں گے نا کہ موجودہ دنیا کے بدلتے ہوئے حالات میں پانی کی کنزرویشن، پانی کی ریگولیشن جو ہے وہ ایک بہت بڑا ایشو ہے۔ اگر ہم دیکھیں کہ نیبرنگ بھارت، جو ہر ملک کر رہا ہے، لیکن بھارت نے گزشتہ 25 برس میں 71 نئے ڈیم جو ہیں ان پہ کام کرنا شروع کیا، بہت سے بنا بھی لیے ہیں۔ تو ہمارے ہاں مطلب آپ کی جو مین آپ کی جو ریزرویشن ہے ڈیمز کے اوپر، جو مین آپ کا خوف ہے، جو آپ کا فیئر، وہ ہے کیا؟ فیئر یہ ہے کہ پہلے ہمارے پاس یہ جو تصور ہے کہ یہ انڈس ریور صرف سندھ کا تھا، باقی 5 دریا پنجاب کے تھے، ایسا نہیں تھا۔ پوری ہسٹری میں یہ 5 دریا کا پانی سندھ میں آتا تھا، ہم حصے دار تھے۔ ہمیں جھیلم میں ہمارے پاس ارلی خریف ہوتا تھا، اپریل سے ہماری سیزن جو سوئنگ سیزن شروع ہوتی تھی، تو جو انڈس ریور ہے اس کا پانی مئی کے بعد وہ میچور ہوتا ہے، زیادہ اس میں بڑھتی ہے، تو یہ جو جھیلم کا پانی آتا تھا ہمارے پاس سندھ میں، جس میں ہم جو ہے اپنا ارلی خریف کراپ کرتے تھے، اور 1945 کی